बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे शेख रशीद अहमद का एक और इतना बड़ा कड़ा वार आया है कि उसने पीटीएम को और पीडीएम को जो है वो हिला कर रख दिया है। इसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करूंगा। और सलीम मांडवी वाला ने आज जो सेनेट का धुआंधार सेशन हुआ है उसमें जो इल्जामात लगाए थे मुशीर दाखिला बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने, उनको आईना दिखाया है। उसकी डिटेल क्या है और सलीम मांडवी वाला को ये तकलीफ क्यों थी, ये भी आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो पीटीएम के मोहसिन दावड़ के अहम साथी सईद आलम महसूद को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। मैं आपको बताऊं कि शेख रशीद अहमद ने जब से वजारत दाखिला संभाली है, वो लोग जो मुल्क की सलामती के इदारे और खासकर फौज के खिलाफ जबान दराजी करते थे या कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जो है वो मजीद तेज कर दिया गया है। शेख रशीद अहमद जो इस हवाले से जाने जाते हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट और मुल्क की सलामती के इदारों के साथ जो है वो रवाबित में और ताल्लुक में बड़े अच्छे रहते हैं, और उनकी जानिब से कुछ ऐसी चीजें भी सामने आती हैं जिनकी वजह से ये जाना जाता है कि शेख रशीद अहमद जो कि पिंडी बॉय भी कहलाते हैं, वो यकीनन इस हवाले से अहम कार्रवाइयां करते हुए हमें नजर आते हैं। आज जो है वो ये मोहसिन दावड़ का अहम साथी था जिसका नाम सईद आलम महसूद था, इसको गिरफ्तार किया गया और इसने जो है वो पिछले दिनों एक इतनी बड़ी जो है वो जबान दराजी की, मैं आपके सामने वीडियो में भी शेयर नहीं कर सकता। इसने जो है वो पाक फौज पर लान तान की और इसने जो है वो मुल्क की सलामती के इदारों को टारगेट करना चाहा। ये वतीरा सिर्फ इसका ही नहीं है बल्कि इसकी पूरी जमात का यही वतीरा है। और जब से ये लोग इस मुल्क का खाते हैं और इसी मुल्क की इसी थाली में, जिस बर्तन में ये खाते हैं उसी में छेद करते हैं, यकीनन ये लोग इसी बात के मुस्तहिक है जो इनके साथ हो रहा है। और अब लग ऐसे रहा है कि अब इस हवाले से किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। हमने मुफ्ती कफायतुल्लाह के हवाले से देखा कि कैसे उन्हें जो है वो गिरफ्तार करने के हवाले से उनके घर पर छापा मारा गया, वो वहां से भाग गया। अभी तक वो मफरूर है, लेकिन इतलात यही है कि वो जल्द भी वही भी पकड़ा जाएगा क्योंकि उसके घर के बाकी अफराद जो है वो हिरासत में आ चुके हैं। उसके बाद ये सिलसिला यही नहीं रुकता बल्कि महमूद अचकजई के हवाले से हमने अपने व्यूअर्स को इन्फॉर्म किया कि उनके पर जो है वो एक मुकदमा बनने जा रहा है आर्टिकल 6 के तहत, गद्दारी के मुकदमे के हवाले से एडिशनल सेशन जज साहब ने जो है एक फैसला महफूज कर लिया गया है और वो जल्दी जो है वो मंजर आम पर तफसीलात आ जाएंगी। और उसके बाद इस वाक़े का मंजर आम पे आना ये जाहिर करता है कि कितनी जल्दी जो है वो चीजें बदल रही हैं, कितनी जल्दी चीजें सामने आ रही हैं। और अब हकायक यही बता रहे हैं कि अब इस हवाले से कम अज कम जो उन लो ताकतों की तरफ से जो मुल्क की सलामती की जिम्मेदार हैं, उनकी जानिब से ये फैसले कर लिए गए हैं कि अब रायत नहीं दी जाएगी, अब किसी किस्म का इनको रिलीफ नहीं दिया जाएगा। जितनी अयाशी इन लोगों ने करनी थी अब कर ली। अब जो है वो ये तहैया हो चुका है। लग ऐसे रहा है जो कमांड एंड कंट्रोल होता है मुल्क का, उनकी जानिब से पाकिस्तान की हुकूमत, वफाकी हुकूमत की जानिब से ये फैसला कर लिया गया है कि अब मुल्क दुश्मनों के खिलाफ जो है वो किसी किस्म की जबान दराजी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और उनको जो है वो सबक सिखाया जाएगा। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल हमें ये पीटीएम के मोहसिन दावड़ के साथी की गिरफ्तारी से नजर आती है। अब हम आ जाते हैं सलीम मांडवी वाला पे। सलीम मांडवी वाला पर नैब के केसेस थे, उनकी इंक्वायरी लगी हुई थी। उन्होंने जो है वो अपने जो आमदन से ज्यादा असासा जाता है, एसिड बियॉन्ड मीन है, उनके हवाले से जब नैब ने उनसे इंसाफ मांगा तो उन्होंने कहा कि मैं कौन होता हूं आपको इंसाफ देने वाला। उन्होंने जो बात कही जाती है कि जो इस्लामी अदवार में एक तौर तरीका था कि किसी भी शख्स का जो इंसाफ था वो हो सकता था चाहे वो कितने भी बड़े ओहदे पे हो। तो सलीम मांडवी वाला चूंकि डिप्टी चेयरमैन सेनेट है तो उनको ये बात बुरी लगी कि मुझे नैब ने क्यों बुला लिया, तो उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, मीडिया पे आए और उन्होंने ये प्रेशराइज करने की कोशिश की नैब को कि नैब जो है वो इंतकामी कार्रवाइयां कर रहा है और नैब को मैं देख लूंगा। और नैब की ये तहरीक उन्होंने सेनेट में जो राजा जफरुल हक ने पेश की थी उस दिन, उस पर बहस जारी थी। उसमें आज का जो सेशन था वो इंतहाई धुआंधार इस हवाले से था कि सलीम मांडवी वाला ने इल्जामात लगाए थे कि 13 अफराद ऐसे हैं जिनका नैब की कस्टडी में जो लोग जहां बहक हुए हैं
اور جن کا جو ہے وہ قتل ہوا ہے، اس سے ریلیٹڈ مشیر داخلہ برائے احتساب شہزاد اکبر نے آج حقائق بیان کیے اور ان کو سلیم مانڈوی والا کو آئینہ دکھایا۔ میں تو کہتا ہوں ایک لحاظ سے ان کو جو حقائق سامنے لے کے آئے اور انہوں نے بتایا کہ یہ 13 افراد نیب کی کسٹڈی میں جو ہے وہ کسی طور پر ہلاک نہیں ہوئے، بلکہ ان میں سے جو نام لیے جا رہے ہیں ان کی طرف سے، معزز سینیٹر کی طرف سے جو نام لیے جا رہے ہیں، ان میں 11 افراد ایسے ہیں جن کا جوڈیشل ریمانڈ میں جو ہے وہ ان کا وصال ہوا، ان کی جاں بحق ہوئے وہ لوگ، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 لوگ ایسے ہیں جن کا جو ہے وہ نیب کے لاک اپ میں ہوا ہے، یہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ تو اس پہ جو ہے وہ نیب پہ آپ لان تان کرنے کے بجائے آپ اپنا حساب دیں، آپ کی جو انکوائریز لگی ہوئی ہیں وہ آپ دیں۔ ساتھ ہی ساتھ شہزاد اکبر جو بڑا وار کر گئے وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ بتایا کہ کیسے نیب جو ہے وہ آزادانہ طور پر اٹونومس باڈی کے طور پر کام کر رہا ہے، اور نیب کی جانب سے اب ایسی پیش رفت سامنے آ رہی ہے کہ نیب نے پچھلے 2008 سے لے کر 2018 تک، جن میں ان 2 پارٹیوں کی حکومت تھی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومت تھی، اس میں جو ریکوری ہوئی ہے وہ صرف 104 ارب کی ریکوری ہوئی ہے 10 سال میں، جبکہ انہوں نے بتایا کہ ہمارے دور حکومت میں، عمران خان کے دور حکومت میں جو یہ ریکوری ہے صرف 2 سال میں 389 بلین روپے کی ریکوری ہو چکی ہے۔ تو یقیناً یہ ایک بہت ہی بڑا فگر ہے، جو اتنا بڑا چینج کہ 2 سال میں انہوں نے ریکوری 10 سال میں کی تھی اس سے کئی گنا زیادہ یہ ریکوری ہوئی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ بدعنوانی کے جو عنصر تھے، جن لوگوں نے کرپشن کی تھی، اگر نیب ان کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے، قومی خزانے میں رقوم جمع ہو رہی ہیں، تو اس سے بہتری کی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک اور اینٹی کرپشن کے حوالے سے بھی فگر دی، اور انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے 206 ارب کی ریکوری صرف پچھلے 27 ماہ کے عرصے میں ہوئی ہے، جبکہ ان کے عرصے میں وہ ریکوریز انتہائی کم لیول پہ تھی۔ اور اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شہزاد اکبر نے ایک اور بہت بڑا انکشاف کیا کہ ان لوگوں نے جو این آر او لینے کے لیے جو بات کی، اور ان لوگوں نے جو این آر او لینے کے حوالے سے جو ہے انہوں نے فیٹف کا جو قوانین تھے ہم نے منظور کروانے کی جب بات کی اسمبلی سے، تو انہوں نے ہمارے سامنے نیب میں ترامیم کی بات کی۔ تو نیب کا جو قانون ہے یہ موجودہ حکومت نے نہیں بنایا، بلکہ 1999 میں جو ہے وہ انہی کے متفقہ اس سے بنا تھا، یہ نیب کا قانون مشرف دور میں بنا تھا، پھر اس کے بعد انہوں نے امینڈمنٹ کی، انہی کا نیب کا چیئرمین لگایا ہوا ہے۔ تو اب جا کے یہ کہتے ہیں کہ نہیں، نیب قوانین میں تبدیلی کریں، اور تبدیلی کیا کریں وہ آپ سن کے حیران رہ جائیں گے کہ فیصل جاوید کی جانب سے ایک چیز سامنے آتی ہے۔ وہ بتا رہے تھے کہ 99 کروڑ اور 99,000 روپے کی کرپشن تک ان کو کچھ نہ کہا جائے۔ ایک شخص کو جو ہے اگر وہ اتنی بڑی ارب کے قریب جو ہے وہ کرپشن کرتا ہے، اس کو کچھ نہ کہا جائے، یہ ایک ترمیم میں بتا رہا ہوں۔ اور اس طرح کی 34 ترامیم انہوں نے پیش کی، اور انہوں نے بتایا کہ نیب میں اگر اس طرح کی ترامیم کر دی جائیں تو ہم پھر راضی ہیں اور ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے نیب سے۔ لیکن حکومت اب یہ فیصلہ کر چکی ہے، عمران خان صاحب اس حوالے سے جو ہے وہ انتہائی کنسرنڈ ہیں۔ آج بھی انہوں نے کہا کہ این آر او کے کسی طور پر نہیں دیا جائے گا، نیب کے کیسز پہ کسی طور پر بھی رعایت نہیں ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ ہم آپ کے سامنے شیئر کریں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔